अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू ग्रांडसन यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे प्रोडक्ट हंटिंग के बारे में। प्रोडक्ट हंटिंग कैसे होती है, तरीक़ाकार क्या है, कौन कौन से टूल्स इस्तेमाल होते हैं, प्रोडक्ट हंटिंग है क्या चीज़। और मैं आप लोगों को प्रोडक्ट हंटिंग के 3 तरीके सिखाऊंगा। 3 में से 2 तो मैंने मेंटोर से सीखे, एक मैंने ख़ुद डिस्कवर किया है। मतलब प्रोडक्ट हंटिंग मुख्तलिफ़ तरीक़ों से किया जा सकता है, लेकिन आसानी क्या है, प्रोडक्ट हंटिंग कैसे आसानी से करें, जिसमें हमें देखिए हम मुख्तलिफ़ प्रोडक्ट्स लेके आते हैं, लेकिन इसमें हमें बहुत प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। तो हम आसान तरीक़े आपको सिखाएंगे कि कौन कौन से आसान तरीक़े हैं जिससे हम प्रोडक्ट हंटिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले प्रोडक्ट हंटिंग है क्या चीज़, उसे लर्न करते हैं। पूरा तरीका सिखाऊंगा, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। लेकिन इससे पहले कुछ अहम चीज़ें हैं जो सीखना अहम है, इसके बगैर प्रोडक्ट हंटिंग का कोई फ़ायदा नहीं है। तो चलिए प्रोडक्ट हंटिंग के बारे में बात करते हैं। व्हाट इज़ प्रोडक्ट हंटिंग? प्रोडक्ट रिसर्च और प्रोडक्ट हंटिंग एक ही चीज़ है, सेम थिंग है। चलो, प्रोडक्ट रिसर्च इज़ द प्रोसेस ऑफ एनालाइजिंग करंट मार्केट ट्रेंड्स टू चूज़ विनिंग आइटम्स, समथिंग दैट कैन जनरेट हाई सेल्स, हाई रेवेन्यू एक्सेट्रा। चले, प्रोडक्ट हंटिंग एक ऐसा अमल है, एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम मौजूदा मार्केट के ट्रेंड्स को चेक करते हैं कि मौजूदा मार्केट किस तरफ माइल है, मौजूदा मार्केट के लोग कौन सा प्रोडक्ट चाहते हैं, कौन से प्रोडक्ट से हम ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, कैसे हम एक ऐसे प्रोडक्ट को निकाल सकते हैं जिससे हम ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, ज़्यादा सेल लेके आ सकते हैं। चलो, एलिमेंट्स ऑफ प्रोडक्ट रिसर्च। प्रोडक्ट रिसर्च के एलिमेंट्स क्या है? 2 एलिमेंट्स हैं। एक प्रोडक्ट रिसर्च मतलब प्रोडक्ट को मालूम करना, प्रोडक्ट को निकालना कि हम अपने अकाउंट से कौन सा प्रोडक्ट कौन से मार्केट में बेचेंगे, कौन सा प्रोडक्ट हमें गुड सेल्स, गुड रेवेन्यू जनरेट कर सकता है। वैलिडेशन, प्रोडक्ट आइडिया के बाद, प्रोडक्ट सिलेक्शन के बाद, प्रोडक्ट हंट के बाद जब हम ये सेलेक्ट करते हैं कि हाँ, ये प्रोडक्ट तो पूरा कम्प्लीटली क्राइटेरिया पर बराबर है, अब हम इस प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं, यानी इसको प्रोडक्ट वैलिडेशन कहते हैं। मतलब सिलेक्शन करना, प्रोडक्ट को जायज़ करार देना कि हाँ, ये प्रोडक्ट इस मार्केट के लिए बेहतर है, इस प्रोडक्ट में गुड सेल लेके आ सकता है। रिक्वायर्ड टूल, हम प्रोडक्ट हंटिंग में कौन सा टूल इस्तेमाल करते हैं? चले, रिक्वायर्ड टूल में है जंगल स्काउट वेब प्लस एक्सटेंशन और साथ साथ हीलियम 10 वेब प्लस एक्सटेंशन। आजकल हमें जंगल स्काउट की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि सारा काम आजकल लोग हीलियम 10 से ही करते हैं, तो जंगल स्काउट का काम तकरीबन ख़त्म हो चुका है। लेकिन फिर भी अगर कोई बंदा अपना प्रोडक्ट अच्छी तरह एनालाइज करना चाहता है, किसी मार्केट को अच्छी तरह स्टडी करना चाहता है, मार्केट के लोगों को, उनके थॉट्स को अच्छी तरह पढ़ना चाहता है, तो दोनों को इस्तेमाल करें, फ़ायदा है। हमारे प्रोडक्ट के फेलवर के चांसेस कम होंगे जब हम 2 टूल्स को एक चीज़ के लिए इस्तेमाल करेंगे। सो कैटेगरीज कौन सी होनी चाहिए? 2 कैटेगरीज है, गेटेड कैटेगरी है, एक अनगेटेड कैटेगरी। गेटेड कैटेगरी का बेस्ट एग्जांपल किचन प्रोडक्ट, इसमें कोई पाबंदी नहीं होती, आप आसानी से किचन प्रोडक्ट को लेके आ सकते हैं, बेच सकते हैं। अनगेटेड प्रोडक्ट, गेटेड प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट जिससे कोई नुकसान नहीं होता, मतलब आप लेके आओ मार्केट में, कोई नुकसान इससे नहीं है, अगर फ़ायदा होगा मार्केट को लेकिन नुकसान नहीं होगा, तो आप इसको बेच सकते हैं। अनगेटेड प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट जिससे प्रॉब्लम्स होती है, इन्फेक्शंस हो सकती है, नुकसानात हो सकते हैं। लेट्स सपोज मेकअप प्रोडक्ट में एक वेल नोन कंपनी है, लेट्स सपोज एक मेकअप प्रोडक्ट की, लेट्स सपोज मेकअप स्टार्स, इट्स जस्ट एन एग्जांपल। मेकअप स्टार एक कंपनी है, वेल नोन कंपनी है, उनके पास इंटरनेशनल ट्रेड लाइसेंस है, मुख्तलिफ चीज़ें हैं उनके पास, सर्टिफिकेट्स है, टैक्सेस सर्टिफिकेट्स है, वो बेच रहे हैं। लेकिन मैंने एक कंपनी बनाई ग्रांडसन के नाम से, उसमें मेरे पास ना कोई परफेक्ट क्वालिटी कंट्रोलर है, क्वालिटी चेकर है, मेरे पास कोई ऐसा सिस्टम नहीं है जिससे मेरे पास ना कोई बेहतरीन डॉक्टर है वो जो चेक करे कि इससे कोई इन्फेक्शन तो नहीं होती है। और मैंने प्रोडक्ट बनाया, मार्केट में लेके गया, पहले ही दिन लोगों ने क्रीम को, लेट्स सपोज किसी किस्म का क्रीम था, लोगों ने लगाया, इससे इन्फेक्शन बढ़ी, तो लोग अमेज़ोन को तनकीद का निशाना बनाएंगे। इसलिए अमेज़ोन ऐसे प्रोडक्ट्स की इजाज़त नहीं देती। इससे पहले आपने परमिशन लेनी पड़ती है, प्रूव करना पड़ता है कि मेरा प्रोडक्ट ख़राब नहीं है, एक क्वालिटेटिव प्रोडक्ट है, एंड माई प्रोडक्ट इज़ एबल टू लॉन्च इन दिस मार्केट, देन अमेज़ोन आपको अलाउ करता है बेचने के लिए। कौन सा प्रोडक्ट हंट नहीं करना चाहिए, या इससे आपने सोचना चाहिए कि कौन सा प्रोडक्ट ठीक है, कौन सा प्रोडक्ट नहीं है ठीक। लेट्स सपोज मुख्तलिफ, अगर आपके पास बजट कम हो तो आपने ऑब्वियसली ऐसा प्रोडक्ट नहीं सेलेक्ट करना चाहिए जो बहुत नाजुक हो। लेट्स सपोज शीशा, अब हम शीशे के छोटे छोटे से बाउल्स है, हम इसको चाइना से अमेरिका शिप करते हैं, रास्ते में टूट गए, अमेज़ोन तो हमें पैसा नहीं देगा, कोई भी हमें पैसा नहीं देगा, बात ख़त्म, पैसा ज़ाया हो गया। ओके, ये भी डन हो गया कि आपका जो शिपर था, जो आपका प्रोडक्ट शिप कर रहा था, उससे टूट गया, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो आपको पेमेंट करेगा। लेकिन वहाँ पर आपके अकाउंट में आपने शिपमेंट प्लान तैयार किया होता है कि मेरा प्रोडक्ट इस वक्त आएगा, और वो फेल हो जाता है कि आपका प्रोडक्ट नहीं पहुँचा, सो हम आपका शिपमेंट कैंसिल करते हैं। इससे मुख्तलिफ चीज़ें, लिस्टिंग वगैरह सब कुछ कैंसिल हो जाता है।
تو اس لیے آپ نے ایسا پروڈکٹ سلیکٹ کرنا ہے جو ٹوٹ نہ جائے، خراب نہ ہو جائے چھوٹی چھوٹی سی پریشرز کی وجہ سے. لیٹ سپوز وہاں پر کنٹینر میں لے کے آتے ہیں تو کنٹینر میں تو بہت سارا سامان ہوتا ہے، اس میں ٹوٹ بھی سکتا ہے، خراب بھی ہو سکتا ہے، پریس بھی ہو سکتا ہے. لیٹ سپوز آئی ہیو اے پلاسٹک بوٹل، آئی ایم شپنگ دیٹ پلاسٹک بوٹل فرام چائنا ٹو امیریکا. راستے میں وزن اتنا، پریشر اتنا زیادہ ہو گیا کہ وہ بوٹل، بہت سارے بوٹلس پریس ہو گئے. امیزون تو نہیں رکھے گا. کوالٹی میں فرق آیا، خرابی آئی تو امیزون کیوں رکھے گا؟ وہ بکے گا نہیں. اگر بندے کو پہنچ جاتا ہے تو وہ واپس کرے گا. تو امیزون کو تو الٹا نقصان ہے. تو اس لیے ایسے پروڈکٹ نہ سلیکٹ کریں، ایسا پروڈکٹ سلیکٹ کریں جو نازک نہ ہو. اس کے بعد پروڈکٹ ہنٹنگ کی کرائیٹیریا کیا ہے؟ پروڈکٹ ہنٹنگ کی کرائیٹیریا ڈیپینڈ کرتا ہے، ٹھیک ہے، مختلف مارکیٹ سے. امریکہ، کینیڈا، یو ایس، جرمنی، یورپ، یو اے ای، مختلف دنیا میں مختلف مارکیٹ سے. میں آپ لوگوں کو پہلے سے بتا دوں، یو ایس کی کرائیٹیریا الگ ہے یو کے کی، لیکن یو کے اور کینیڈا کی تقریباً کرائیٹیریا سیم ہے. آپ یو کے کرائیٹیریا پر کینیڈا میں کام کر سکتے ہیں اور یو ایس میں. ایک بات یاد رکھیے گا، پروڈکٹ ہنٹ کرنے کے وقت بغیر کرائیٹیریا کبھی کام نہ کیجیے گا. اگر آپ نے کام کیا اور آپ کا پروڈکٹ فیل ہوا تو آپ کو بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا. سو کرائیٹیریا اہم ہے. تو یو ایس کرائیٹیریا میں نے اسکرین پر آپ کے سامنے رکھی ہے. پہلے اس کو اس سے پکچر لیں، اگر اسکرین شاٹ لینا ہو تو اسکرین شاٹ لیں. آپ کے پاس یہ کرائیٹیریا لازمی ہونی چاہیے. چلے اب دوسری کرائیٹیریا اس میں دیکھیں. یو ایس کرائیٹیریا میں کیا ہے؟ سرچ والیوم اباؤ 7000، ریونیو اباؤ 7000، ریویوز ایٹ لیسٹ 5 ان دا ٹاپ 15 ہیو لیس دین 500 ریویوز. ٹاپ 15 میں 5 سیلرز کی 500 سے لیس ریویو چاہیے. ریٹنگ 4.5 منیمم ہونی چاہیے. ایوریج پرائس فار یو ایس مارکیٹ $16 to $40. کمپیٹنگ پروڈکٹ لیس دین 2000 ان یو ایس مارکیٹ. 2000 سے کم لوگ اس پروڈکٹ کو سیل کریں گے تب آپ کا پروڈکٹ مارکیٹ میں شائع ہوگا، ورنہ نقصان ہے، نہ بیچے، واپس چاہیے، دوسرا سلیکٹ کریں. سیزنالٹی نہیں ہونی چاہیے. ہاں آپ سیزنل چیز بیچ سکتے ہیں، ٹرینڈی چیز بھی بیچ سکتے ہیں. آپ کا پروڈکٹ سیزنل نہیں ہونا چاہیے. وائی؟ کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ آپ کا اکاؤنٹ جب پیک پر نہ ہو تو آپ کو سیزنل اور ٹرینڈی پروڈکٹ بالکل مارکیٹ میں نہیں لے کے آنا ہے، کیونکہ یہ بکے گا نہیں، آپ کو نقصان اٹھانا پڑے گا. یہ ٹرینڈی نہیں ہے، اوکے، ٹرینڈی ہے. ٹرینڈی پروڈکٹ آپ کو نہیں لے کے آنا ہے. جب آپ کا مارکیٹ، آپ کا اکاؤنٹ پیک پر ہو، ہائی سیلز آتے ہو، ہائی ریونیو جنریٹ ہوتی ہو، تب آپ لے کے آ سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اس کا فائدہ نہیں ہے، نقصانات ہیں. بی ایس آر کنسسٹنسی، عام طور پر تو بی ایس آر جتنا کم ہو اتنا اچھا ہے، کیونکہ پروڈکٹ زیادہ بکتا ہے، آسانی سے بکتا ہے. کیونکہ بی ایس آر جتنا کم ہو اتنی آپ کی پروڈکٹ کی سیل اچھی ہوتی ہے. اس کے علاوہ آپ کو بی ایس آر کا گراف بھی دیکھنا چاہیے. ٹاپ 4 کے بی ایس آر گراف کو دیکھنا چاہیے. جتنا نیچے ہو، جتنا اس میں ویریشنز اوپر نیچے کم ہو، تو آپ کو یہ پروڈکٹ سلیکٹ کرنا چاہیے. برانڈ ڈومینیشن، نو مور دین 3 times 1 seller ان ٹاپ 7. ٹاپ 7 میں ایک سیلر 3 دفعہ نہیں ہونا چاہیے اچھے سیلز کے ساتھ، نقصان اٹھانا پڑے گا آپ کو. یہ نہیں، ایسا پروڈکٹ نہیں سلیکٹ کرنا. پروڈکٹ ویٹ میکسیمم 4 LP ہونا چاہیے، جو تقریباً 3 kg بنتا ہے. اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے، چارجز بہت زیادہ ہوں گے اور نقصان ہوگا. اس کے بعد آپ دیکھیں امیزون ایز اے سیلر، نو مور دین 3 times ان ٹاپ 20. امیزون ایز اے سیلر امریکن مارکیٹ میں آپ کو دکھاؤں گا، آپ نے امیزون کو ایز اے سیلر کہاں دکھنا ہے. میں آپ کو سب کچھ سکھاؤں گا. یہ پروڈکٹ ہنٹنگ نہیں ہے، صرف کرائیٹیریا ہے. امیزون کو ٹاپ 20 میں 3 times سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. ویلیو ایڈیشن پروڈکٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر پروڈکٹ اچھا ہو، پروڈکٹ میں آپ کا فائدہ زیادہ ہو تو آپ ویلیو ایڈیشن ایڈ کر سکتے ہیں. لیٹ سپوز آپ مشین بیچ رہے ہیں، کیا کہتے ہیں اسے، شیونگ، بیئرڈ شیونگ مشین نہیں ہوتا، الیکٹرانک جو چارج ہوتی ہے، وہ آپ بیچ رہے ہیں. آپ نے ویلیو ایڈیشن کرنی ہے. کیا ویلیو ایڈیشن کریں گے؟ سوچو. آپ نے ویلیو ایڈیشن کرنی ہے. ایک چھوٹا سا تیل کا بوتل آتا ہے، سم ٹائم اس کے ساتھ برش آتا ہے. آپ نے اس کو اس کو ایڈ کرنا ہے اس پروڈکٹ کے ساتھ. اس سے پروڈکٹ تھوڑا اور اٹریکٹیو لگے گا. کلائنٹ آپ کی طرف زیادہ آئیں گے، سمجھیں گے کہ یہ اس کے ساتھ اتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ان لوگوں نے بیچی ہے، پروڈکٹ بہت کوالٹیٹیو ہوگا. اس کے بعد کرائیٹیریا آف یو کے مارکیٹ ہے. دیکھیں یہ یو کے کرائیٹیریا ہے، ٹھیک ہے. یو کے کرائیٹیریا کو آپ نے یو کے کرائیٹیریا سے اسکرین شاٹ لینی ہے. اسکرین شاٹ لے کے آپ اسی طرح میں جب آپ کو ٹولز میں سکھاؤں گا کہ کیسے پٹ کرنا ہے، تو آپ سیم میری طرح پٹ کریں گے تو آپ کے پاس پروڈکٹ آئے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ یو ایس کرائیٹیریا سے بھی اسکرین شاٹ لیں، یہ بھی اہم ہے، اس کے بغیر کام نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. Thank you for watching my video.